एक्नॉलेज करेंगे। मैं आप सबको मुबारकबाद देती हूं क्योंकि आप इंशाल्लाह इंस्पिरेशन बनेंगे। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया मैडम मिनिस्टर सॉरी। ख़वातीन हज़रात, अब हम आपको एक डॉक्यूमेंट्री, एक वीडियो दिखाएंगे पाकिस्तान क्लीन ग्रीन इंडेक्स और जो क्लीन ग्रीन चैंपियंस हैं उन्होंने किस तरह प्राइम मिनिस्टर के विजन को ओन किया और आगे लेकर चले। एक 5 मिनट की डॉक्यूमेंट्री। साफ सुथरे और सरसब्ज पाकिस्तान के ख्वाब की ताबीर का सफर 20 शहरों के डिप्टी कमिश्नर्स के अपनी अपनी मकामी इंतजामिया के नुमाइंदों की हैसियत से हल्फ उठाने से शुरू हुआ, जिसमें उन्होंने क्लीन ग्रीन पाकिस्तान के मिशन को आगे बढ़ाने का अहद किया। नो डाउट लोग काम तो कर रहे थे, लेकिन इसको इस तरह से पैकेज करना फॉर क्लीन एंड ग्रीन, ये फर्स्ट टाइम शायद हुआ था। इसमें सिटीजन ने हमारा बहुत साथ दिया और ये अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक एक बहुत ही सक्सेसफुल प्रोग्राम रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के पुरफजा स्याही मकाम स्वात में दरियाए मेंगोरा में कचरे और कूड़ा करकट जमा होने का मसला काबू से बाहर था। जिले इंतजामिया ने दरिया की सफाई मुहिम के आगाज के बाद न सिर्फ इस मसले पर काबू पाया बल्कि दरिया के इर्द गिर्द सरसब्ज माहौल को बेहतर बनाने में भी अहम किरदार अदा किया। सूबे के एक और हिस्से में जिला बन्नू में मयार जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए वाटर एंड सैनिटेशन कंपनी बन्नू ने गंदे पानी की निकासी और हिफ्जाने सेहत के लिए मौसर इकदाम मुतारिफ करवाए। पंजाब के अजला बहावलपुर और फैसलाबाद में मकामी इंतजामिया ने शहर भर से कूड़ा करकट इकट्ठा करने और जदीद तरीका कार से शहर की सफाई के इंतजाम से सूरत हाल में एक वाज़ेह तब्दीली लाई। कूड़ा करकट जमा करने वाली गाड़ियों को डिजिटल टैगिंग के जरिए मजीद फाल बना दिया गया ताकि सफाई की सूरत हाल और इकदामात की बेहतर निगरानी की जा सके। रावलपिंडी में एक बड़ी शजरकारी मुहिम के जरिए 25,000 दरख्त लगाए गए और शहरी इलाकों में शजरकारी की तरगीब दी गई। अटक की शहरी इंतजामिया ने गंदे पानी की निकासी और इलाके की सफाई पर तवज्जो दी और अब जिले की सड़कों और गलियों में सफाई की सूरत हाल में एक नुमाया फर्क देखा जा सकता है। लाहौर में नालों की सफाई के काम में तेजी लाई गई। जौहर टाउन के इलाके की मसाजिद में जेर जमीन पानी जखीरा करने के टैंक तामीर किए गए ताकि वुजू के पानी को जाया होने से बचाया जा सके। यही इंतजाम मजीद 100 मसाजिद में भी किया जा रहा है। पाकिस्तान भर के 20 शहर क्लीन ग्रीन पाकिस्तान इंडेक्स के तहत एक मुस्बत तब्दीली के सफर का आगाज कर चुके हैं और उसके नताइज भी वाज़ेह हो रहे हैं। इस मुहिम के मुस्बत नताइज की तौसीक UN हैबिटेट भी कर चुका है। बैनुल अक़वामी मीडिया इस मुस्बत तब्दीली को दुनिया में एक ऐसी मिसाल के तौर पर पेश कर चुका है जो माहौल में बेहतरी लाने के लिए एक नमूना साबित हो रही है। UNICEF commends the government of Pakistan and the local government of the 20 participating cities in raising the standards of cleanliness and protecting the environment. UNICEF commits to working with the government in taking the Clean Green Pakistan initiative forward. पाकिस्तान के में और ग्लोबली जिस तरह से क्लाइमेट चेंज के असरात मुरतब हो रहे हैं, अगर हमने अपनी इस्लाह खुद ना की और अपनी बेहतरी के लिए आज एक्शन ना लिए तो हमारे आने वाली नस्लों को उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। क्लीन ग्रीन पाकिस्तान इंडेक्स के मुस्बत असरात एक वाज़ेह और दूर रस तब्दीली के तौर पर मुल्क के 20 अजला में नुमाया हो रहे हैं। ये प्रोग्राम पाकिस्तान को माहौलियाती बेहतरी और इस्तेहकाम के लिए दुनिया भर में एक मिसाल के तौर पर अपनी पहचान बनाने में कामयाब हो रहा है। क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान चैंपियंस का हिस्सा बनने के लिए एक डेडिकेटेड वेबसाइट cleangreen.gov.pk बनाई गई है। वो चैंपियंस जो एक मरतबा रजिस्टर हो जाएं, वो अपना काम क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मूवमेंट के पोर्टल पर दर्ज करवा सकते हैं। इस प्रोग्राम की मदद के लिए कस्टमर सपोर्ट सेंटर्स भी बनाए गए हैं ताकि तकनीकी सवालात के बारे में बर वक्त मालूमात मिल सके। आइए अब चलकर देखते हैं कुछ ऐसे जबरदस्त चैंपियंस की कहानियां जो अपनी कम्युनिटी में बहुत अहम काम सर अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर अकरम शहजाद जहानियान। डॉक्टर अकरम शहजाद ने अपनी कम्युनिटी के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियों का एहतमाम किया जिसमें शजरकारी से लेकर कचरा या कूड़ा करकट को ठिकाने लगाना शामिल है। डॉक्टर अकरम ने अपनी कम्युनिटी में सफाई सुथराई मुहिम, कोरोना वायरस और इसकी एहतियाती तदाबीर से मुताल्लिक मालूमात और आगाही फैलाने में बहुत अहम किरदार अदा किया। बिल्किस रेहाना फैसलाबाद।
डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर बिल्किस रिहाना इस वक्त 100 से ज्यादा स्कूलों की देखभाल कर रही है। उन्होंने अपने तलबा के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियों का एहतमाम किया, जिसमें किरदार साजी, जोश, वलवला और माहौल से मोहब्बत रखना शामिल है। शहीर अहमद मुजफ्फरगढ़। शहीर अपनी कम्युनिटी के लिए एक मिसाल और रोल मॉडल है। शहीर ने अपने इलाके के लोगों को कचरा फेंकने, ठिकाने लगाने, गंदे पानी की निकासी आब और सफाई के हवाले से आगाही से मुताल्लिक सरगर्मियां की। उन्होंने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और वहाँ के बुरे हालात से मुताल्लिक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को आगाह किया। शहीद की कोशिशों ने मकामी इलाके में मुस्बत तब्दीलियां लाने में बहुत अहम किरदार अदा किया। बिलाल रियाज हरिपुर। सफाई हरिपुर के मुख्तलिफ इलाकों का मसला रहा है। सफाई से मुताल्लिक आगाही के लिए बिलाल रियाज ने अपनी मदद आप के तहत अपने इर्द गिर्द के इलाकों में सफाई मुहिम का आगाज किया। बिलाल ने इस बात को यकीनी बनाया कि किसी किस्म का कचरा या कूड़ा करकट कहीं पर फैला हुआ न हो। बिलाल का ये इक़दाम अपने इलाके के नौजवानों के लिए मिसाल है कि वो भी इस तरह के कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले। शेख फहद, गानिया सजावल और सलवा जदून, शिमला हिल, एबटाबाद। सियाहत के शोबे में सबसे बड़ा मसला गंदगी और कचरा है, जो सयाह एक पुरफज़ा मकाम में सियाहत के बाद पीछे छोड़ जाते हैं। माहौल की आलूदगी से मुताल्लिक गफलत पर नजर पड़ते ही शेख फहद, दानियाल सजावल और सलवा जदून ने एबटाबाद के सियाही मकाम शिमला पहाड़ी की सफाई की। उन्होंने कचरा ठिकाने लगाया और इस बात को यकीनी बनाया कि ये जगह सयाहों के लिए साफ सुथरी और पुरकशिश हो। पूरे पाकिस्तान में क्लीन एंड ग्रीन चैंपियंस की कुल तादाद 1,20,000 तक पहुंच चुकी है। ये तो सिर्फ आगाज है एक ऐसे क्लीन ग्रीन पाकिस्तान के ख्वाब का, जो के साथ साथ हकीकत में बदल रहा है। तारीख की दुरुस्त समत में रहते हुए आइए हाथ मिलाएं और क्लीन ग्रीन पाकिस्तान में अपना हिस्सा डालें। और इनमें से कुछ क्लीन ग्रीन चैंपियंस आज इस तकरीब में ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हमारे साथ मौजूद भी हैं। अभी आपका उनसे तारुफ भी करवाया जाएगा। और उसके अलावा जो हमारे टॉप रैंकिंग क्लीन ग्रीन इंडेक्स के अंदर जो शहर आए हैं, उनकी भी अभी अनाउंसमेंट हम करेंगे। उनको भी उनके लिए सर्टिफिकेट्स और अवार्ड्स अनाउंस किए जाएंगे। अब मैं वजीर आजम पाकिस्तान के मामले खुसूसी और वफाकी वजीर मलिक अमीन असलम खान साहब से गुजारिश करता हूं कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और क्लीन ग्रीन पाकिस्तान सिटीज इनिशिएटिव पर एक प्रेजेंटेशन दें। सर, आप चलाएंगे इसको? फॉरवर्ड कहां से हो रही है? फॉरवर्ड कहां से हो रही है? इसको जी लेफ्ट राइट कर। मुशीर माहौलियात मलिक अमीन असलम इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। क्लीन ग्रीन इंडेक्स एनकरेजमेंट अवार्ड। अभी ने पहले एक क्लीन ग्रीन इंडेक्स की लॉन्च की थी और उसके पीछे एक पूरी स्ट्रैटेजी थी। और आज अल्लाह के फजल से 8 महीने बाद हम आपको उसके रिजल्ट्स दिखा रहे हैं। और हमने कौम से वादा किया था कि इंशाल्लाह वील पुट द रिजल्ट्स इन फ्रंट ऑफ एवरीबडी। जी आगे कर दीजिए। Sir, this was the strategy that when we started, इसका एक ट्रिगर था इस कॉन्सेप्ट का। और वो ट्रिगर ये था कि हमारे पास मुल्क में तमाम जो इंडेक्सेस हैं ऑन सॉलिड एंड लिक्विड वेस्ट दे वर इन द रॉन्ग डायरेक्शन। हमारा 60% जो सॉलिड वेस्ट है वो कलेक्ट नहीं होता। हमारा जो लिक्विड वेस्ट है 90% वो रिसाइकिल नहीं होता, हम गंदा पानी में फेंक देते हैं। इसी तरह हमने ये देखा कि जो हमारा सैनिटेशन है, दैट इज अ बिग इशू। 40% ऑफ पाकिस्तानीज डोंट हैव एक्सेस टू प्रॉपर सैनिटेशन। और जब आपने 1 साल के बाद अपने प्राइम मिनिस्टर पोर्टल के ऊपर रिजल्ट्स देखे तो उसके अंदर भी जो नंबर 1 इशू लोगों का आया जिसमें उनको तकलीफ थी वो सैनिटेशन का इशू था। और ये हमारी कैबिनेट में भी पेश किया गया। उसके बाद आपने हमें टास्क दिया और हमने इसमें जो सबसे बड़ा चैलेंज हमारे पास था वो ये था कि दिस वाज अ फंक्शन जो कि लोकल गवर्नमेंट्स का है। फेडरल गवर्नमेंट का ये फंक्शन नहीं था कि सैनिटेशन और लोग वेस्ट को जाके ठीक करे एट द ग्राउंड लेवल। मगर हमने एक डिवाइस किया, एक मैकेनिज्म जिसको हमने ये क्लीन ग्रीन इंडेक्स का नाम दिया, और एज एन इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज्म जो कि लोकल गवर्नमेंट्स को कैटलाइज करे और उसको मॉनिटर करे। तो ये आज हम उसके रिजल्ट्स आपको दिखाएंगे। हमने 20 सिटीज से इसको स्टार्ट किया। इसके अंदर हमने 35
क्वांटिफाइबल इंडिकेटर्स दिए ताकि हम उसको क्वांटिफाइबली चेक कर सकें जो कि ग्राउंड के ऊपर हो रहा है। उसकी पर इंप्लीमेंटेशन हुई और इंशाल्लाह आज आप इसकी एक्सपेंशन को भी अनाउंस करेंगे सर। इसकी सर जो इंप्लीमेंटेशन का मैकेनिज्म है वो ये 5 पॉइंट्स थे। इसमें वी हैड टू स्टार्ट विद द बेसलाइन। हमें पता था, होना चाहिए था कि जो सिटीज हैं ये 20, इनकी बेसलाइन क्या है, और ये 20 सिटीज इसलिए चुनी गई थी कि इनकी बेसलाइन हमारे पास मौजूद थी। सेकेंडली हमने एक पोर्टल बनाया और उस पोर्टल को ऑनलाइन किया और इन तमाम शहरों को कहा कि उसके ऊपर अपने अपने जो इन 5 हमारे एरियाज थे, सॉलिड वेस्ट, लिक्विड वेस्ट, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, हाइजीन और प्लांटेशन, इसके ऊपर अपनी एक्टिविटीज को वो इसके ऊपर अपडेट करें और उसके मुताबिक हमने उनको पॉइंट्स देना शुरू किए। और इसके बाद ये सारा डेटा थ्रू द प्रोविंसेस हमारे पास आया ताकि इसमें टोटल प्रोविंशियल ओनरशिप हो। हमारी मिनिस्ट्री ने इसके ऊपर एक इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी वैलिडेशन की। हमने खुद भी उसको चेक किया, हमारे पास एक फॉर्मूला था, लेकिन हमने यूएन हैबिटाट को आउटसोर्स किया कि वो जाके ग्राउंड के ऊपर दोबारा चेक करे 30% स्टेटिस्टिकल सैंपलिंग के साथ कि ग्राउंड पे जो डेटा हमें भेजा जा रहा है वेदर इट एग्जिस्ट और नॉट। तो वो गए और उन्होंने जाके इस पर हमें पूरी रिपोर्ट एक दी। और फाइनली हमने एक यूनिफॉर्म फार्मूला, ताकि एक यूनिफॉर्म फार्मूला पूरे इन 20 सिटीज में अप्लाई किया जाए टू एनालाइज द डेटा, और उसके बाद हमने एक रैंकिंग इसकी जो है वो की और आज इंशाल्लाह आपको वो अनाउंस कर रहे हैं। इसमें सर जो हमारे पास 20 सिटीज थी उसमें पंजाब के अंदर 13 थी और बाकी केपी के अंदर थी। इनके अंदर all of the cities performed very well. We would like to acknowledge कि इन सब ने डेटा भी प्रोवाइड किया पहली बार और उसके साथ साथ इन सब ने बड़ी इनोवेटिव एक्टिविटीज की। लेकिन जब हमारे पास डेटा आया वी हैड टू रैंक देम अकॉर्डिंग टू आवर ओन फॉर्मूला, और उसमें आई एम हैप्पी टू से कि अटक पंजाब के अंदर नंबर 1 आया। आई ऑल्सो हैपन टू बिलोंग टू अटक, और मैंने ग्राउंड पे ये चीजें देखी कि ये जो वहां पर डीसी और कमिश्नर साहब ने ओवर द 8 मंथ्स की, और जिसमें ज्यादा पैसे नहीं लगे। इट वाज जस्ट रीओरिएंटेशन ऑफ प्रायोरिटीज, और जो अपने रिसोर्सेज थे उनको बेहतर तरीके से कैसे इस तरफ डायरेक्ट किया। इसी तरह केपी के अंदर बन्नू जो है वो ओवरऑल रैंकिंग के अंदर नंबर 1 आया और उसने बहुत सारी इनोवेशंस की। और हमारे पास ये 2 बुक्स हमने छापी आपके सामने पड़ी हुई सर। इसमें ये सक्सेस स्टोरीज हैं कि जो हमारे शहरों के अंदर चीजें की गई वो क्या थी, और इसके साथ साथ जो हमारे चैंपियंस ने किया वो क्या था। हमारा ये जो क्लीन ग्रीन पाकिस्तान विजन जो आपने दिया था, और ये आपकी खास डायरेक्शन थी कि जहां पर हमने शहरों को मोबिलाइज करना था और उनको हमने इसमें एनर्जाइज करना था टुवर्ड्स द डायरेक्शन, वहां पे हमें सिटीजन की एंगेजमेंट बड़ी जरूरी थी। और इसलिए आपने जब लॉन्च किया था सिटीजन एक पोर्टल लॉन्च किया वहां पर, जिसमें लोगों ने हमारे रजिस्टर किया और उसके बाद उन्होंने अपनी एक्टिविटीज एट अ सिटीजन लेवल भी हमें भेजी। सो वी वर गेटिंग फीडबैक फ्रॉम बोथ द सिटीज, द एडमिनिस्ट्रेशन एज वेल एज द लोकल्स जो कि सिटीजन इसमें एंगेज हो रहे थे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट इसका पिलर था। और आई एम हैप्पी टू रिपोर्ट कि जी 1,20,000 क्लीन ग्रीन चैंपियंस ने रजिस्टर किया, और वो डेली हमें अपडेट्स भेजते थे इन 5 चीजों के ऊपर जो कि वो इंडिविजुअल लेवल के ऊपर कंट्रीब्यूट कर सकते थे। 12 लाख दरख्त जो है वो इसमें उन्होंने लगाए, हाइजीन के बहुत सारे सेशंस किए, सॉलिड वेस्ट और लिक्विड वेस्ट के लिए इंडिविजुअल इनिशिएटिव्स उन्होंने किए, और उसके ऊपर भी हमने उनकी रैंकिंग की। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी कि हमने इस पोर्टल में अब ये एक फैसिलिटी डेवलप कर रही है कि वी कैन रीच आउट टू ऑल दीज 1,20,000 पीपल इन वन गो। मतलब एक मैसेज हम भेजते हैं तो उन सबको मिल जाता है और वो उस पर रिस्पॉन्ड करते हैं। और इसमें कोविड के जमाने में स्पेशली बिकॉज कोविड का एक डायरेक्ट हाथ था विद सैनिटेशन, तो वो भी उसकी ट्रेनिंग भी हमने उनको प्रोवाइड की। अब सर जो यूएन हैबिटाट को हमने टास्क दिया कि जो ग्राउंड के ऊपर जाएं और ग्राउंड के ऊपर जाकर हमें रिपोर्ट दें कि क्या इसके लेसन्स हैं, तो देखिए हम अब सम वेरी इंपॉर्टेंट लेसन्स फॉर अस जो कि हमने 8 महीने में सीखा है। नंबर 1 ये है कि जी पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है कि हमारे पास रिलायबल और क्रेडिबल डेटा आया है 35 क्वांटिफाइबल इंडिकेटर्स पे। हमारे जितने डोनर पार्टनर्स हैं वो हमेशा पाकिस्तान के साथ यही उनकी शिकायत रहती है कि हमारे पास डेटा नहीं होता टू मेक डेटा बेस्ड डिसीजंस, और ये पहली बार हुआ कि 20 शहरों ने अपना एक डेटा प्रोवाइड किया।
اس میں کوئی ایکسٹرا کاسٹ نہیں لگی فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے سوائے پورٹل کے بنانے کے اور اس کو مینج کرنے کے. دیر واز نو ایڈیشنل کاسٹ بینگ انکرڈ. سملرلی جو لوکل گورنمنٹس تھیں جو کہ ایکشن لے رہی تھیں ان کے بھی وہی بجٹ تھے جو کہ پچھلے سال تھے, اس میں کوئی ایڈیشنل بجٹ ان کو نہیں دیا گیا تھا. انہوں نے صرف ری پرائرٹائزیشن کی اور فوکس کیا, اور ان کی ایک اویئرنیس تھی کہ دیر از سمبڈی ہو از مانیٹرنگ دیم, اینڈ جو ان کی اچھی چیز ہے وہ اس کو کہیں نہ کسی لیول پہ دیکھا جا رہا ہے. ایک بڑا امپورٹنٹ پرنسپل ہے مینجمنٹ کا, اٹس کالڈ دا ڈرکر پرنسپل, کہ وٹ ایور گیٹس میجرڈ گیٹس مینج. اور آئی تھنک دس از, یہ ہمارے اس ایکسرسائز میں یہ چیز پروو ہوئی کہ جب آپ ایک چیز کو کوانٹیفائبلی چیک کرنا شروع کرتے ہیں تو اس میں پھر ایک ڈیفینیٹ مینجمنٹ کا ایسپیکٹ جو ہے وہ بائی فورس آ جاتا ہے. ایز آئی سیڈ یہ بہت ساری سٹوریز ہیں انوویشنز کی جو بوتھ ایٹ دا چیمپئن لیول جو کہ انڈیویجولز نے کی, اور آلسو ایٹ دا لیول آف دی ڈسٹرکٹ گورنمنٹس اور جو سٹی گورنمنٹس تھی انہوں نے کی. جو اس میں گیپس تھے کئی وہ آئیڈینٹیفائی ہوئے کہ کیا کیا ایریاز ہیں جہاں پر انٹرونشن کی فردر ضرورت ہے. مثلا سب سے بڑا گیپ یہ تھا کہ اگر ویسٹ اٹھایا جا رہا ہے شہروں کے اندر تو اس کا جو الٹیمیٹ ڈسپوزل ہے پاکستان میں اٹ ریمینز اے چیلنج. آج صبح بھی میرے پاس کچھ آئے ہوئے تھے فورن انویسٹرز, دے آر ولنگ ٹو انویسٹ ان دس, اور آئی تھنک یہ جو ہم نے ایک موومنٹ سٹارٹ کر دی ہے اس سے وہ ڈیمانڈ پیدا ہوگی ٹو گیٹ دوز پیپل ان, اور وہاں سے اس کے الٹیمیٹ ڈسپوزل کو مینج کیا جائے. بٹ دس از دا ماڈل سر, یہ دس از واٹ وی ہیو لرنڈ کہ یہ جب تین چیزیں ہمارے پاس ہوں, پولیٹیکل ول جو آپ ایٹ دا ہائیسٹ لیول ہمیں پرووائڈ کر رہے ہیں, میچڈ اپ ود دی لوکل گورنمنٹ لیڈرشپ, کیونکہ لوکل گورنمنٹ کا یہ فنکشن ہے, اور اس میں اگر سٹیزن کی بھی انگیجمنٹ ہو جائے تو when these three forces combine تو then we start moving towards the behavior change جو کہ ہمارا الٹیمیٹ آبجیکٹو ہے. اچھا فائنلی سر the next ہم نے اس میں اب کیا کرنا ہے, اب آگے کہاں جانا ہے. آئی ایم ویری ہیپی ٹو اسٹیٹ کہ جہاں پر ہم نے 20 شہروں سے اسٹارٹ کیا تھا, جب ہم نے یہ اسٹارٹ کیا تو وی اسٹارٹیڈ گیٹنگ اے لاٹ آف ڈیمانڈ فرام دا سٹیز دمسیلوز کہ وہ اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں, اور آج آئی ایم ہیپی ٹو اسٹیٹ کہ 60 اور شہر اس کے اندر شامل ہونے کے لیے تیار ہیں. اینڈ دس پروگرام ول ناؤ کور آل آف پاکستان وچ انکلوڈز سندھ جو کہ اس میں پہلے شامل نہیں تھا, بلوچستان, اے جے کے اور جی بی جو کہ پہلے شامل نہیں تھے, اور پنجاب نے اس میں سب سے زیادہ لیڈ لی اور اپنے تمام جو شہر ہیں وہ اس میں شامل کر دیے 36 سٹیز کے ساتھ. تو یہ اٹ ول بیکم اے نیشنل موومنٹ پروگرام. آج کے بعد سے انشاءاللہ جو ہمارا نیکسٹ اب جو اسیسمنٹ ہوگی وہ آل اوور پاکستان انشاءاللہ کی جائے گی. اینڈ دس از اے ویری اسٹرانگ انڈیکیٹر آف دا سکسیس آف دا پروگرام کہ ہمیں لوگوں نے خود کہا کہ جی ہم اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں. ان کو ہم نے روکا کہ جی ہم سیکنڈ فیز میں آپ کو شامل کریں گے. اس میں اب ہم یہ کریں گے کہ ہمارے پاس پوسٹ کووڈ کچھ فنڈز موجود ہیں جو کہ گورنمنٹ پلاننگ منسٹری کے پاس ہیں, وہ ہمیں چاہتی ہے کہ ہم سینیٹیشن کے اوپر لگائیں. تو انشاءاللہ جو ہم نے جو گیپس آئیڈینٹیفائی کیے تھے اس کے اندر جو کہ لوکل لیول سے ڈیمانڈ آئی ہے کہ جی جہاں پہ ہمارا گیپ ہے اس کو ہم اس کے تھرو انشاءاللہ پائلٹ ڈیمونسٹریشن پروجیکٹس کے طور پہ فائنانس کریں گے. اور سیکنڈلی وی وانٹ ٹو انگیج اینڈ ایکسپینڈ ہمارے جو کلین گرین چیمپئنز ہیں, اور اس کے لیے ہم نے ایک 3 اسٹیپ پروسیس بنایا ہے. ایک ہم انشاءاللہ بہت جلد کلین گرین کنونشن کریں گے جس میں ہم ان سب کو بلائیں گے تاکہ یہ آ کر اور آپ ان کو ایڈریس کریں اور جو ہمارا ویژن ہے پاکستان کے لیے اس میں ان کو دیں. اور اس میں ہم دکھائیں گے جس طرح آپ بتا رہے تھے کہ کے پی میں جو ہماری سکسیس سٹوری ہے وہ کیسے رہی ہے اور کس طرح ہم نے اچیو کی ہے. اسی طرح ایک کلین پاکستان ڈے ہم کریں گے, اور یہ بھی آپ کا ایک خواب رہا ہے کہ پاکستان کے جو ریور چینلز ہیں وہ بہت زیادہ اسپیشلی واٹر چینلز ہیو بیکم پولوٹیڈ, سو ویل فوکس آن دیٹ کہ جو اس کی سینیٹیشن کے لیے ایک دن کے لیے ہم ان سب کو انگیج کریں گے. اور اس میں جو ٹائیگر فورس ہے جنہوں نے ہمارے ساتھ پلانٹیشن میں بھی حصہ لیا تھا ان کو بھی ہم اس میں انشاءاللہ شامل کریں گے. اور تھرڈ سر ہمارا ایک ورلڈ بینک کا پروجیکٹ اپروو ہوا تھا جس میں ہم نے گرین جابز دینی ہے پوسٹ کووڈ ایرا میں. اس میں ہم پروٹیکٹڈ ایریاز میں بھی دے رہے ہیں, بلین ٹری کے پروجیکٹ میں بھی دے رہے ہیں, اور تیسرا ہم نے ایسپیکٹ یہ اس کا کلین گرین انیشیٹو کا رکھا ہوا, اور وی آر ٹارگیٹنگ کہ 50,000 جابز انشاءاللہ ہم اس میں بہت جلد اس جو ہمارے چیمپئنز ہیں ان کے تھرو ہم یہ جاب پرووائڈ کر سکیں گے آن دا گراؤنڈ. تو سر ود دس ویژن آئی تھنک ہمارا ایک انسٹیٹیوشنل پروسیس کے ساتھ ہم نے آن گراؤنڈ ایکٹیویٹی کی ہے, اور یہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں جو آپ کا خواب ہے کلین اور گرین پاکستان کا اس کو اچیو کرنے کے لیے انسٹیٹیوشنل مینر یہ انشاءاللہ کرامت ثابت ہوگی. تھینک یو ویری مچ سر. Sir, thank you very much for a very clear and focused presentation. خواتین حضرات اب وقت ہے کہ ہم کلین گرین پاکستان انڈیکس جو شہروں جو ٹاپ
کے 5 شہر ہیں ان کے ایوارڈز اور کلین گرین چیمپئنز کے ایوارڈز کا اعلان کریں. میں معزز وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان محترم عمران خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج پہ تشریف لائیں. ساتھ ہی میں گزارش کروں گا معاون خصوصی وزیر اعظم کے وفاقی وزیر جناب ملک امین اسلم خان صاحب سے کہ وہ بھی تشریف لائیں, اور منسٹر آف اسٹیٹ محترمہ زرتاج گل صاحبہ آپ بھی اسٹیج پہ تشریف لائیں. اور آپ سب سے گزارش ہے کہ بہت سی ظاہر ہے ایس او پیز کی وجہ سے, کووڈ ایس او پیز کی وجہ سے نشستیں خالی ہیں, لیکن آپ نے تالیاں زور سے اس طرح بجانی کہ آپ ان سب کی بھی نمائندگی کریں, اور جن جن کے بھی میں نام پکاروں گا ان شہروں کے ان کے نمائندہ ڈی سی اوز, یہاں پہ کچھ کرنٹ ڈی سی اوز کچھ فارمر ڈی سی اوز موجود ہیں, ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی نشستوں پہ کھڑے ہوں گے تاکہ آنریبل پرائم منسٹر بھی, دونوں منسٹرز اور آپ سب ہم سب آپ کو داد دے سکیں. سب سے پہلے چلتے ہیں جی پنجاب کے لیے جو 5 بہترین کارکردگی والے شہر تھے. آنریبل منسٹر صاحب آلریڈی ان کا ذکر کر چکے ہیں, لیکن سب سے پہلے میں گزارش کروں گا جو سب سے پہلے اوور آل رینکنگ میں نمبر 1 پہ شہر آیا اور اس کے علاوہ 500 پودے لگانے میں دی بیسٹ قرار دیا گیا, اٹک سے آئے ہوئے سر, اٹک کے ڈی سی او ہیں. بیکاز آف کووڈ ایس او پیز ہم ان کو اسٹیج پہ بلوا نہیں سکتے, لیکن ان کے لیے سرٹیفکیٹ اور شیلڈ جو ہے ان کو دی جائے گی. دوسرے نمبر پہ جو شہر پنجاب میں رہا ہے اور بیسٹ ان سولڈ ویسٹ مینجمنٹ بھی, وہ ہے جی بہاولپور. آنریبل پرائم منسٹر یہ بہاولپور کے فارمر اور کرنٹ ڈی سی اوز ہیں, اور دونوں کی اس میں بہت کنٹریبیوشن تھی, اس لیے ہم نے دونوں کو اس میں انوائٹ کیا. تیسرے نمبر پہ آنے والا شہر پنجاب کا اور بیسٹ ان واٹر اینڈ ہائیجین لاہور. لاہور کی نمائندگی اس وقت یہاں پہ بوجود نہیں ہے, لیکن نمبر 3 پہ لاہور رہا. چوتھے نمبر پہ جو شہر رہا پنجاب کا وہ ہے گجرات. سر اگین گجرات کے فارمر اور کرنٹ ڈی سی اوز دونوں یہاں پہ موجود ہیں. اور 5ویں نمبر پہ جو شہر آیا پنجاب کا وہ ہے راولپنڈی. اور اب ہم بڑھیں گے اپنے پیارے صوبے خیبر پختونخوا کی جانب, اور سب سے پہلے نمبر پہ جو شہر رہا اور اوور آل رینکنگ میں تو نمبر 1 رہا ہی, لیکن بیسٹ ان سینیٹیشن بھی رہا, وہ ہے بنو. سر یہ بنو کے ڈی سی او ہمارے ساتھ موجود ہیں. سینیٹیشن اور پلانٹیشن میں بنو جو ہے وہ نمبر 1 رہا. دوسرے نمبر پہ جو شہر رہا اور وہ بیسٹ ان سولڈ ویسٹ مینجمنٹ بھی رہا, وہ ہے کوہاٹ. اور تیسرے نمبر پہ خیبر پختونخوا میں جو شہر آیا اور بیسٹ ان ہائیجین بھی رہا, وہ ہے ایبٹ آباد. آنریبل پرائم منسٹر کچھ شہر ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے بہت ہی انوویٹو آئیڈیاز لے کے آئے اور بہت انوویشن کی, جو کہ پلان کا حصہ نہیں تھی, لیکن ان کا انٹرسٹ ان کا پیشن اتنا زیادہ تھا کہ بہت انوویٹو آئیڈیاز ہمارے سامنے آئے. سو 3 انوویشن ایوارڈز اس وقت ہم اناؤنس کرنا چاہیں گے. سب سے پہلا ایوارڈ اناؤنس کیا جا رہا ہے پشاور کے لیے فار دیئر انوویشن ان واٹر سیکٹر میں پشاور نے انوویشن کی. دوسرا انوویشن ایوارڈ اناؤنس کیا جا رہا ہے ساہیوال کے لیے. ساہیوال نے بھی انوویشن کی واٹر سیکٹر میں. سر یہ ساہیوال کے ڈی سی او اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور تیسرا انوویشن ایوارڈ اناؤنس کیا جا رہا ہے گجرانوالہ شہر کے لیے فار دیئر انوویشن آن کمیونٹی انگیجمنٹ. گجرانوالہ نے کمیونٹی انگیجمنٹ کے حوالے سے بہت انوویٹو آئیڈیاز سامنے لے کر آئے. خواتین حضرات اور آنریبل پرائم منسٹر, جیسا کہ منسٹر صاحب کی پریزنٹیشن کے اندر تھا کہ جو چیمپئنز ہیں 1,20,000 کی ایک بہت بڑی تعداد, لیکن ظاہر ہے سب کو سراہنا یہاں پہ ممکن نہیں ہے. 3 پنجاب سے اور 2 خیبر پختونخوا سے ہمارے کلین گرین چیمپئنز اس وقت موجود ہیں. میں چاہوں گا جب میں ان کا نام پکاروں تو وہ اپنی نشست سے کھڑے ہوں تاکہ آنریبل پرائم منسٹر ہم سب آپ کو داد دے سکیں. سب سے پہلے ہم ذکر کرنا چاہیں گے ڈاکٹر اکرم شہزاد صاحب. جو ڈاکومنٹری ہم نے دیکھی اس میں بھی ان کا ذکر تھا. ڈاکٹر اکرم شہزاد, جناب اشفاق نذر صاحب, جناب اشفاق نذر صاحب, اور محترمہ بلقیس ریحانہ صاحبہ, محترمہ بلقیس ریحانہ صاحبہ.
खैबर पख्तूनख्वा से हमारे 2 क्लीन ग्रीन चैंपियंस हैं, मोहतरमा हसीना हुसैन साहिबा, मोहतरमा हसीना हुसैन साहिबा और जनाब आकिल जमान, जनाब आकिल जमान। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, इस वक्त हम 3 ऐसे पैशनेट और मोटिवेटेड किस्म के कॉलीग्स का आपके सामने जिक्र करना चाहेंगे, और मैं चाहूंगा जब मैं इन तीनों का नाम लूं तो आप तीनों भी खड़े हो जाएं, कि जो दोनों सूबों में सर फोकल पर्सन्स थे और उन्होंने आपके इस विजन को अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया। मैं सबसे पहले जिक्र करना चाहूंगा मोहतरमा आसिया गुल साहिबा का, जो कि डायरेक्टर जनरल है लोकल गवर्नमेंट पंजाब, और साथ ही मैं जिक्र करना चाहूंगा जनाब नजीब असलम साहब, जो कि डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट एकेडमी है पंजाब, और जनाब सैद रहमान, जो कि एडिशनल सेक्रेटरी है लोकल गवर्नमेंट खैबर पख्तूनख्वा। इन तीनों की शदीद मोटिवेशन रही क्लीन ग्रीन इंडेक्स के हवाले से भी और क्लीन ग्रीन चैंपियंस को मोटिवेट करने के हवाले से भी। ये थी कुछ सूरत हाल अवार्ड्स की, और अब ख्वातीन हज़रात वो लम्हा आ गया है कि हम ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को सुने। सर, वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू लिसन टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब अमीर असलम, आपको ज़रताज गुलाब को और सारी जो हमारी क्लाइमेट चेंज की मिनिस्ट्री है, मैं आज आप सबको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं कि आपने पहले तो ये सोचा इस कंपटीशन का, ये शहरों के अंदर कंपटीशन, और फिर जब शहरों के अंदर कंपटीशन तो इसका मतलब जो शहरों के एडमिनिस्ट्रेटर्स थे, डिप्टी कमिश्नर्स, उनके अंदर कंपटीशन, और फिर आपने हमारे मुल्क की जो सबसे बड़ा असासा है, हमारी यूथ, जिनमें वॉलंटियरिज्म का जज्बा है। मेरे से ज्यादा कोई इस चीज को नहीं जानता कि पाकिस्तान में कितना जज्बा है खैरात देने का, वॉलंटियर का, अपना टाइम देने का, काम करने का मुल्क के लिए। हम एक बड़े खुशकिस्मत कौम है और हमें अपनी खुद ताकत का भी नहीं पता, क्योंकि हम अल्लाह में मानने वाले हैं। ज्यादातर लोग गुनाहगार भी होते हैं, लेकिन उनको अपनी आखिरत की फिक्र होती है, वो अल्लाह को खुश करना भी चाहते हैं। और ऐसे जब लोग होते हैं तो उनके अंदर एक वो चीज होती है जो कि बिल्कुल बड़े कम लोगों में मैंने देखा है, जो अल्लाह में नहीं मानते, उनमें नहीं होती वो, क्योंकि आखिरत की फिक्र होती है। तो हम सारा वक्त सोचते हैं, सेल्फिश जिंदगी जब गुजारे तो कहीं ज़हन में आता है कि हमें कुछ ना कुछ अल्लाह को खुश करने के लिए करना चाहिए। और मुझे इस चीज का कभी अंदाजा ना होता अगर मैं शौकत खानम के लिए पैसे इकट्ठे करने में पब्लिक में ना निकलता। जब मैं पब्लिक में निकला तो तब मुझे अंदाजा हुआ कि वो लोग जिनके पास कुछ भी नहीं थे पैसे, वो भी शिरकत करना चाहते थे। एक कैंसर हॉस्पिटल एक बन रहा था लाहौर में, लेकिन सारे पाकिस्तान में लोगों ने शिरकत की उसमें। और आम लोगों की मैं बात कर रहा हूं, छाबड़ी वाला, जो चाय बनाने वाला है, वो गाड़ी में ड्राइवर, रिक्शा ड्राइवर, ये सब ने अपनी हैसियत के मुताबिक शिरकत की। तो मैं बड़ा हैरान होता था कि ये क्यों बेचारों के पास इतना ज्यादा है भी नहीं, तो ये क्यों शिरकत करते हैं। तो सारों ने आखिर में कहा कि जी हम अपनी आखिरत के लिए कर रहे हैं, हम अल्लाह को खुश करने के लिए कर रहे हैं। तो मैंने तब रियलाइज किया कि बहुत बड़ी ताकत है हमारे मुल्क में, जिसको हम इस्तेमाल नहीं करते। हमें पता नहीं है कि हम कितनी एक अवाम की ताकत के ऊपर बैठे हुए हैं, और वो क्यों हम इसको इस्तेमाल नहीं कर पाए, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट और अवाम के अंदर एक बहुत बड़ा गल्फ है, एक बड़ी गैप है। तो जब भी हम, और मैंने अपनी जिंदगी में देखा है, जब भी गवर्नमेंट ने और अवाम ने एक तरफ रास्ता पकड़ा है, एक ऑब्जेक्टिव की तरफ गए हैं,
ملک وہ کام کر چکا ہے اور کر سکتا ہے جو ہمیں خود بھی نہیں اندازہ. تو یہ جو انیشیٹو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ انیشیٹو ہے ہمارے مستقبل کا. پہلے تو ہم سب کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے کہ آدھا ایمان صفائی ہے آپ کی. میں جب کتاب پڑھ رہا تھا, کتابیں میں نے پڑھی کہ جب کروسیڈرز جب پہلی دفعہ ان کا ٹاکرا ہوا مسلمانوں سے آج سے 1000 سال پہلے, تو ان کے میں اکاؤنٹس پڑھ رہا تھا. تو وہ جو مسلمان تھے تب کے, وہ جب ان کو دیکھتے تھے, وہ جو یورپینز جب یہ جو کروسیڈ کرنے آئے تھے یورپ سے, تو وہ کہتے تھے کس طرح کے جنگلی لوگ ہیں. کہتے تھے نہاتے نہیں ہیں, یہ صاف لوگ نہیں ہیں. اور وہ دوسری طرف کہتے تھے کہ یہ پہلی دفعہ انہوں نے حمام دیکھے جدھر لوگ نہاتے تھے, صفائی تھی. تو بڑا کانٹراسٹ تھا دو سیولائزیشنز کے بیچ میں کہ صفائی تھی, صاف ستھرے لوگ تھے, اور ان کے مقابلے میں وہ جنگلی ان کو کہتے تھے. لیکن بدقسمتی سے آج اگر آپ یورپ میں جائیں, اور تو چھوڑیں سوئٹزرلینڈ میں جائیں, جرمنی میں جائیں, تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ انہوں نے کس طرح اپنے ملکوں کو صاف ستھرا رکھا ہوا ہے. اور ہم, اللہ نے ہمیں وہ ملک دیا ہے. میں بار بار اپنے لوگوں کو کہتا ہوں, کیونکہ ہمارے زیادہ تر لوگ جو حکمران رہے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے پاکستان کا. کسی نے پاکستان ایسے نہیں دیکھا جو میں نے دیکھا. کوئی پاکستان کا حصہ نہیں ہے جس میں میں نہیں گیا. سارا بلوچستان سے لے کے کونوں میں, سارا سندھ, اندرون سندھ, گاؤں, پنجاب, ناردرن ایریاز, قبائلی علاقہ, یہ سب میں پھرا ہوں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ شاید ہی اللہ نے کسی ملک میں اتنی نعمتیں اپنی بخشی ہیں جو پاکستان کو اس نے بخشی ہیں. ہم نے ان نعمتوں کی قدر نہیں کی اب تک. میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے پاکستان کے جنگلات تباہ ہوتے دیکھے. ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ جو پشاور تھا اس کو کہتے تھے سٹی آف گارڈنز. پشاور کے اندر ہم نے تباہی دیکھی آہستہ, ان پلانڈ سیٹلمنٹ, درخت اڑتے دیکھے ہیں. لاہور, میں تو لاہور میں بڑا ہوں, لاہور کے اندر یعنی ایسی صاف شہر تھا لاہور. ہم تو جو زمان پاک میں رہتے تھے وہ تو ایسے تھا کوئی دیہات تھی. ہم تو عام بڑے کھیتوں میں آرام سے, بلکہ جب مال روڈ سے ایچ ایس این کالج کراس کرتے تھے ٹیمپریچر ڈراپ ہو جاتا تھا کیونکہ وہاں ساری ہریالا تھا. پانی نلکے کا پانی میٹھا تھا, اور پشاور کا پانی تو لوگ منرل واٹر سمجھ کے سارے پاکستان میں پیتے تھے, ایسا صاف پانی تھا. تو یہ جو تباہی آئی ہے یہ ہم نے اللہ کی نعمتوں کی قدر نہ کر کے ہم آج یہاں پہنچے. لیکن اللہ نے انسانوں کو اتنی قوت دی ہے, جو انسان کی جو ول ہے, جب ایک انسان فیصلہ کر لیتا ہے تو انسان کچھ بھی کر سکتا ہے. لیکن سب سے پہلے وہ ارادہ کرتا ہے, وہ مینٹلی سوچتا ہے کہ میں نے ایک تبدیلی لے کے آنی ہے اپنی زندگی میں. اور اس میں قرآن کی آیت ہے کہ اللہ کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے. تو یہ جو کلین گرین کا ہم نے فیصلہ کیا ہے, جو ہم نے اپنے سامنے اپنے شہروں کو تباہ دیکھا ہے, کچرا, گندگی. کراچی کیسا ہوتا تھا؟ کراچی آپ جاؤ, گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. سمندر میں سارا ہم سیوریج پھینک رہے ہیں کراچی کا. وہاں مچھلیاں, وہاں بیچارے جو مچھیرے تھے وہ بہت اندر جانا پڑتا ہے ان کو مچھلی پکڑنے کے لیے, کیونکہ وہاں مچھلیاں ختم ہو گئی ہیں جدھر جدھر وہ سارا گند جاتا ہے. اور جو آب و ہوا ہے, میں تو لاہور کی بات کر سکتا ہوں. لاہور کے اندر جس طرح کی اس وقت پولوشن آتی ہے یہ اس مہینے میں اکتوبر میں اور نومبر میں, کیونکہ لاہور میں پچھلے 20 سال کے اندر 70% درخت کٹ گئے ہیں لاہور میں. صرف آپ گوگل کر لیں کہ 20 سال پہلے لاہور کیا تھا اور اب دیکھیں تو 70% وہاں کا گرین کور ختم کر دیا ہے. اس کا مطلب کہ جو
درختوں نے جو آکسیجن دے کے پولوشن کم کر رہی تھی وہ پولوشن پھیل گئی ہے. اور پولوشن کا یہ حال ہے کہ لاہور کے اندر جو لیولز ہیں پولوشن کے اب وہ دنیا میں جو خطرہ کہتے ہیں نا کہ جدھر انسان کی صحت کو خطرہ ہوتا ہے اس سے کئی زیادہ لیول اوپر چلے جاتے ہیں یہ مہینے اکتوبر نومبر اور دسمبر. اور مجھے خوف کیا ہے کہ ہم نے اور اللہ کے کرم سے اچھی پالیسیز بھی بنائی, قوم نے بھی مل کے کیا. جو پاکستان نے کرونا کا جس طرح ہم نے مقابلہ کیا اور جس طرح کرونا کے لیے ہم نے پالیسیز بنائی, آج دنیا اکنالج کرتی ہے کہ پاکستان سے سیکھو. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کہتی ہے کہ پاکستان ان 4 ملک میں جنہوں نے سب سے بہترین فیصلے کیے کرونا سے اپنی قوم کو نکالنے کے لیے, کہ اپنے لوگوں کو معاشی تباہی سے بھی بچا لیا. معاشی تباہی تو ساری دنیا میں آئی ہے کرونا کی وجہ سے, لیکن پاکستان نے اس کے سب سے برے اثرات سے بھی بچا لیا بنسبت ہندوستان جدھر سب سے زیادہ تباہی آئی ہے ان کی معاشیت کو, اور اپنے لوگوں کو جانیں بھی بچا لی کرونا سے. لیکن مجھے ڈر یہ ہے کہ ان 2 مہینے میں یہ جو اکتوبر کا اور نومبر کا مہینہ ہے اس میں جو پولوشن ہے وہاں جس لیول کی پولوشن ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے ویسی وائرسز پھیل جاتی ہیں لاہور میں, تو ہمیں خوف یہ ہے کہ اب یہ اس وقت وہ شہر جدھر پولوشن زیادہ مثلا فیصل آباد ہے, لاہور ہے, کراچی ہے, پشاور ہے, گجرانوالا ہے, جدھر زیادہ پولوشن لیولز ہیں اور جدھر پولوشن جب سردیوں میں پولوشن زیادہ ہوتی ہے اور ٹھنڈ ہوتی ہے تو وہ اوپر بیٹھ جاتی ہے شہر کے, اس سے ویسی وائرسز پھیل جاتی ہے. تو ہمیں یہ خوف ہے کہ یہ کرونا پھر سے نہ سیکنڈ سپائک نہ آ جائے. تھوڑا کیسز بڑھ رہے ہیں لیکن ہمیں خوف ہے کہ زیادہ تیزی سے نہ بڑھے, جس کو مانیٹر کر رہے ہیں ہم. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ یہ ہے ٹائم قوم موبلائز ہو, جس طرح یہ جو والنٹیئرز ابھی آپ نے دیکھے, میں آپ کو خاص خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور اپنے ڈپٹی کمشنرز کو بھی, کہ یہ ہے ٹائم کہ قوم اور گورنمنٹ مل کے اپنے بچوں کی, اپنے آنے والی نسلوں کی, ان کے مستقبل کو بچائے. ریفارسٹیشن کی ضرورت ہے پاکستان میں. ہم نے تباہ کر دیے اپنے جنگل. میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے بڑے بڑے جنگلات تھے, میں خود بچپن میں جاتا تھا چھانگا مانگا, کندیا میاں والی میں اتنا بڑا جنگل ہوتا تھا. ہم نے اپنی آنکھوں میں یہ سارے ناردرن ایریاز میں جب شروع میں یہ جب ابھی کارکرم ہائی وے بھی نہیں بنی تھی, جب میں گلگت ادھر ان علاقوں میں گیا, جس طرح ہم نے اپنے جنگلات کی تباہی کی ہے اس کا آخر میں نقصان اٹھانا پڑتا ہے ہماری آنے والی نسلوں کو. اس لیے ایک تو ہمارا 10 ارب درخت کی جو ہمارے بہت ایمبیشس جو ہمارا ٹارگٹ ہے, ایک تو وہ ہے. دوسرا اپنے شہروں کو صاف کرنا. یہ جو سالڈ ویسٹ کی بات کی ہے کہ جو وہ اٹھا لیتے ہیں پر پتہ نہیں اسے کرنا کیا ہے. اب تو دنیا میں جو ویسٹ ہے وہ اس سے تو بڑا پیسہ بنتا ہے, اس سے ہم بجلی بنا سکتے ہیں. تو اس کے اوپر بھی اب ہم لگے ہوئے ہیں. ہم نے کانٹریکٹس دیکھ رہے ہیں باہر سے کمپنیز کہ ہم کیسے سالڈ ویسٹ سے بجائے اپنے ہمارے شہروں میں لوڈ سیٹنگ ہو, اسی ویسٹ سے اس کو بھی ہم استعمال کر لیں, شہروں کے اندر بجلی بھی بنا لیں, اور وہ بجائے ہمارے لیے بوجھ بنا مشکل بنے اس کو ہم پروڈکٹیو کر دیں. تو اس کے اوپر بھی اب پوری کوششیں ہو رہی ہے ہماری کہ سالڈ ویسٹ سے بجلی بنائیں. لیکن جو 2 چیزیں ہم نے کرنی ہے, اپنی ہوا, اپنی جو پولوشن ہے ایئر پولوشن اس کو, اور دوسرا جو ہمارے دریاؤں کے اندر ساری جو گندگی جا رہی ہے اس کو. اب یہ لگتا سب بڑا مشکل کام ہے کیونکہ جب ایک سارا معاشرہ یہ پرواہ نہیں کرتا کہ ہوا کی پولوشن ہو رہی ہے, دریاؤں کی پولوشن, جب معاشرہ پرواہ نہیں کرتا تو تھوڑے سے لوگ جب شروع ہوتے ہیں تو لگتا ہے کہ یہ بہت مشکل ہے, یہ کیسے ہوگا. پہلے مائنڈ سیٹ چینج ہوتا ہے, پہلے لوگوں کی سوچ چینج ہوتی ہے. یہ ہمیشہ یاد رکھیں, تبدیلی پہلے ذہنوں میں آتی ہے پھر زمین پہ آتی ہے. پہلے ہم نے سارے لوگوں کو بار بار یہ سمجھانا ہے کہ یہ ہم اپنے ملک کی تباہی کر رہے ہیں. یہ خوبصورت ملک جو اللہ نے ہمیں دیا ہوا ہے اس کی تباہی کر رہے ہیں اگر ہم اسی طرح اس کو پولوٹ کرتے رہے. پہلے ہم نے ادھر سے شروع کرنا ہے. اور پھر جو یہاں ڈپٹی کمشنرز نے کیا یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ جب تھوڑے سے ڈپٹی کمشنر
अपनी ड्यूटी से हट के काम शुरू कर देते हैं और उनको जब एक्नॉलेज किया जाता है तो माशरे के अंदर सजा और जजा का जो निजाम है वो जब वो आ जाए वो माशरा आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। अगर कोई पूछे ना कि अच्छा जी शहर में गंदगी है और एक डिप्टी कमिश्नर काम करे बाकी ना करे, तो और अगर उसे पूछे भी ना, वो मेहनत भी करे, कोई एक्नॉलेज ही ना करे, तो क्यों मेहनत करेगा आगे? तो हमने आपसे इंसेंटिव्स देने शुरू कर दिए हैं। जिन जिलों के अंदर डिप्टी कमिश्नर्स ने काम करके अपने जिलों के में, जिस तरह अटक की बात की, और आई होप ये सिफारिश नहीं तुमने करवाई थी अटक में, अगर अटक की बात की है तो अटक के हमने डिप्टी कमिश्नर को उठाना है, उसके फिर एसीआर के अंदर जाना चाहिए, उसको एक्नॉलेज करना चाहिए, उसको बोनसेस मिलने चाहिए, उसकी तनख्वाह में इजाफा होना चाहिए। और जिन इलाकों के अंदर डिप्टी कमिश्नर्स वहां गंदगी है, वहां सफाई नहीं है, उनको उसकी सजा मिलनी चाहिए। ये होगा जब हमारा माशरा ऊपर जाएगा। अभी तक जो हमारी ब्यूरोक्रेसी का सिस्टम बन गया है, सजा और जजा है ही नहीं। सारों को कट्ठों को एक ही दम जब तनख्वाहें करनी हो तो सबको एक ही दम तनख्वाहें ऊपर कर देते हैं। कोई नहीं देखता कि किसने मेहनत की किसने नहीं की। तो एक तो ये हो गया, और दूसरा जो वॉलंटियर्स, इनको, ये तो खास लोग हैं इस मुल्क के, और ये आपने 1,20,000 की बात की, ये जो हमारे टाइगर्स हैं वो भी तकरीबन माशाल्लाह 10 लाख से ऊपर है। हमने अब अपने वॉलंटियर्स को पूरी तरह अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके इस अब पूरी मुहिम में शिरकत करनी है। और मुझे ये भी खुशी है कि सारे शहरों ने फैसला किया है, सारे पाकिस्तान के शहरों ने, कि वो अब इस कंपटीशन में पूरा हिस्सा लेंगे। और इंशाअल्लाह हम अब इसकी जो प्राइज है वो भी बढ़ाएंगे, इनको ये ज्यादा इनाम दिया करेंगे, बजाय लाखों के करोड़ों रुपए के इनाम देने चाहिए उन शहरों को जिधर लोग काम करते हैं। क्योंकि वो आप ये समझे ना कि जो अपने शहरों को साफ और शफाफ रखते हैं तो उनके लिए तो करोड़ों रुपए का बोनस भी कुछ नहीं है, क्योंकि वो लोगों की जानें और जिंदगी बेहतर करते हैं, और बच्चों की खास तौर पे। अब लाहौर के अंदर जो पोल्यूशन आती है, इतना ज्यादा नुकसान होता है कि आप क्वांटिफाई नहीं कर सकते कि इस पोल्यूशन से कितनी बीमारियां होंगी, कितने लोग मरेंगे, किस किस्म की इसकी बच्चों के ऊपर क्या इफेक्ट्स आएंगे। ये तो इसकी तो आप इसको तो आज चंद सालों के अंदर असरात सामने आते हैं। तो जो भी इसमें मेहनत करेंगे इंशाअल्लाह हम उनको पूरी तरह रिवॉर्ड करेंगे। मैं फिर से आपको मुबारक देता हूं, और ये बड़ा जबरदस्त आपका इनिशिएटिव था, और आपकी मिनिस्ट्री को मैं मुबारक देता हूं। मैं फिर से अपने डिप्टी कमिश्नर्स को और अपने वॉलंटियर्स को सबको आज खराज तहसीन पेश करता हूं। वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे थे। क्लीन ग्रीन इंडेक्स एनकरेजमेंट अवार्ड, उन लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए, उन लोगों को शाबाश मिलनी चाहिए, करोड़ों के बोनसेस मिलने चाहिए उन शहरों को जो शहर जो है सफाई सुथराई मुहिम में हुकूमत का साथ दे रहे हैं, वो लोगों की जान बचा रहे हैं। उनको जितना ज्यादा इनाम दिया जाए उतना कम है। वज़ीर आज़म इमरान खान का ग्रीन इंडेक्स अवार्ड तकरीब से खिताब हमने आपसे बराह रास्त शेयर किया। क्लीन ग्रीन इंडेक्स एनकरेजमेंट